मौलाए कायनात शेर खुदा अली मुर्तज़ा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम हुजूर के अखलाक करीमाना को बयान करते हुए फरमाते हैं, यहूदियों के एक बहुत बड़े आलिम थे, उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर कर्ज कुछ दिया। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम कर्ज भी लिया करते और हुजूर अलैहिस्सलाम ने अक्सर जो कर्ज लिया है वो अपने लिए नहीं लिया। अक्सर कर्ज हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने नहीं लिया। हुजूर कर्जा कैसे लेते थे? हुजूर अलैहिस्सलाम किस वजह से कर्जा लेते थे? जरूरतमंद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के पास आकर कहते, या रसूल अल्लाह मुझे इस चीज की हाजत और जरूरत है, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम किसी को भेज के कहते कि जाओ फलां यहूदी को कहना, फलां को कहना कि वो मुझे कर्जा दे, और वो कर्जा लाया जाता और जो हाजतमंद आता उसको हुजूर अलैहिस्सलाम अता फरमाते। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम हाजतमंद लोगों को कभी ना नहीं कहते। अगर बज़ाहिर अल्लाह के रसूल के पास मौजूद नहीं होता तो आकाए करीम अलैहिस्सलाम दूसरों से कर्जा लेकर के उसको अता करते, लेकिन ना नहीं कहते। बल्कि दुकानों पर भी इतने कर्जे हो जाते कि बिलाल हबशी कर्जा लेते लेते कभी ऐसा आता कि वो दुकानदार कहता कि बिलाल कर्जा ज्यादा हो गया, अब अगर तू अदा नहीं करेगा तो मैं तुझे गुलाम बना लूंगा। तो बिलाल हबशी रदी अल्लाह तआला हुजूर के पास आके कहते, या रसूलल्लाह कर्जा दुकान का ज्यादा हो गया, लोगों को हमने ज्यादा मदद कर दी है, अब वो कह रहे हैं कि वो मुझे गुलाम बना लेगा, तो मैं कहीं चला तो नहीं जाऊं, जब तक के पैसे आते मैं हट जाता हूं शहर मदीना से। अल्लाह के रसूल फरमाते, नहीं बिलाल, अल्लाह इंतजाम कर देगा। ये जुमले मुंह से निकलने होते और अल्लाह की तरफ से इंतजाम हो जाता। यानी अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम लोगों की मदद यूं करते थे। और आज तो हालत ये है कि अगर हो भी और कोई कर्जा मांगने के लिए आए तो हम तो देते नहीं, सीधा ना कह देते हैं। हालांकि हदीस पाक है कि कर्जा देना ये सदका देने से अफजल है। जितना कर्जा आप किसी मोमिन को देते हैं जब तक वो लौटा नहीं देगा उतनी रकम रोजाना सदका करने का सवाब आपके नामे अमाल में लिखी जाएगी। अगर मुसलमान एक दूसरे को कर्जा देना शुरू कर दे तो सूद की लानत से मेरी कौम महफूज हो जाए। लेकिन ये भी बहुत बड़ा अलमिया है कि लोग कर्जा ले तो लेते हैं मगर उसको अदा नहीं करते। तो बहरहाल अल्लाह के हबीब मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यहूदी आलिम से जो है वो कर्ज लिया था और एक मुद्दत तय हुई थी कि इतने टाइम में हम लौटा देंगे। लेकिन वो यहूदी आलिम ने क्या किया कि वक्त आने से पहले और टाइम आने से पहले वो आकर के खड़े हो गए और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से फरमाया और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि ए मोहम्मद रूही फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने मेरा कर्जा लिया है, आप उसको अदा करें। अब देखें हुजूर की शान, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की शान। हुजूर उसको ये भी नहीं कहते कि भाई जो टाइम मुतय्यन हुआ था, जो मुद्दत मुतय्यन हुई थी, वो मुद्दत तो अभी आई नहीं, आप कैसे आके खड़े हो गए? नहीं, क्योंकि उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीका फरमाती हैं, मुल्क के शाम की कुछ औरतें उनके पास आके कहती है कि हुजूर के अखलाक कैसे थे? तो उन औरतों को उम्मुल मोमिनीन ने फरमाया, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर्दे वाली औरतों से ज्यादा हया करते थे। यानी औरतें पर्दे में रहकर जितनी हया करती हैं उससे ज्यादा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम हया फरमाते थे। उन्होंने कभी महफिल में अपने पैरों को लंबा भी नहीं किया, उनकी हया का ये हाल था। अब वक्त से पहले आदमी आकर खड़ा हो जाए कर्जदार तो उसको इतना तो कहा जा सकता है कि अभी टाइम नहीं आया, लेकिन हुजूर की हया पे कुर्बान ये नहीं कहा कि भाई अभी टाइम नहीं आया। उससे कहा कि देखो आपको दे दिया जाएगा, कर्ज अदा कर दिया जाएगा। उसने कहा नहीं नहीं, मैं तो यहीं बैठूंगा और कर्जा लिए बगैर मैं नहीं जाऊंगा, मुझे मेरी चीज चाहिए, मुझे मेरी रकम चाहिए, अगर आप नहीं देंगे तो मैं यहीं बैठूंगा। अब कोई दूसरा होता तो कहता ठीक है बैठ, मेरा क्या जाता है। और फिर जिसके मानने वाले कुछ हो जाए तो भाई फिर वो तो इशारे अबरू करें, जिसके इशारे अबरू पर लोग हथेलियों पे जान लेकर कुर्बान कर देते हो, पहली रात का दूल्हा जिसके कदमों पे जान कुर्बान कर देता हो, उसे सिर्फ इशारा करने की जरूरत थी। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जात के लिए अपने सहाबा का इस्तेमाल कभी नहीं फरमाया। जब उस शख्स ने कहा, उस यहूदी आलिम ने कि मैं बैठूंगा और मैं जाऊंगा नहीं जब तक कि आप कर्जा नहीं देंगे, तो हुजूर अलैहि सलाम ने क्या फरमाया पता है कि ठीक है आप बैठेंगे तो आपके साथ मैं भी बैठूंगा। हुजूर वहीं बैठ गए। मौला अली कहते हैं जोहर की नमाज हुजूर ने वहीं अदा की, हटे नहीं वहां से। हुजूर अलैहिस्सलाम वहां से हटे नहीं, जोहर वहीं पड़ी।
آج کل کا کوئی انسان ہوتا تو شاید نماز کا بہانہ کر کے بھاگ جاتا، کیونکہ ایسی وقت میں تو لوگوں کو نماز سوچتی ہے نا، ایسی وقت میں تو لوگوں کو یعنی نماز اور دینداری کے پردے میں جو دھوکہ ہم قوم کو دیتے ہیں، اقبال نے کہا ہے ہر درویشی بھی ہے یاری، سلطانی بھی ہے یاری، لیکن وہ رسول جو دین لے کر کے آئے ہیں وہ کتنا پیور اخلاق ہمیں عطا کر رہے ہیں کہ اگر قرض لینے والا بندہ، مانگنے والا بندہ کہتا ہے کہ میں یہیں بیٹھوں گا، حضور وہیں بیٹھے رہے، ظہر وہیں پڑھی، عصر وہیں پڑھی، مغرب وہیں پڑھی، عشاء وہیں پڑھی، وہ رات بھر بیٹھا رہا، حضور رات بھر بیٹھے رہے، فجر بھی وہیں۔ آپ غور کریں، دنیا کا کوئی انسان ایسا بتا دو کہ اللہ نے اس کو اتنی عزتیں عطا کی ہو اور اس کا اخلاق یہ ہو۔ ارے کوئی اور ہوتا تو اشارہ کر کے مروا ڈالتا، پتہ نہیں کیا کرتا، لیکن قربان اللہ کے رسول علیہ السلام کے اخلاق کریمانہ پر حضور علیہ السلام نے ایک نہیں بلکہ 5 وقت کی نماز وہیں ادا کی، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، رات بھر اسی کے ساتھ اٹھ کر نہیں گئے، بیٹھے رہے، وہ بیٹھا رہا۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے اب یہ منظر دیکھا تو وہ صحابہ جو حضور علیہ السلام کے وضو کا پانی زمین پہ گرتا ہوا دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، وہ ہاتھوں میں لیتے تھے، انہیں یہ بھی گوارا نہ تھا، انہیں یہ بھی پسند نہ تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام جس پانی سے وضو کرے وہ زمین پہ گرے۔ جب آقا علیہ السلام نے ظہر بھی وہیں پڑھی، عصر بھی وہیں پڑھی، مغرب بھی پڑھی، عشاء بھی پڑھی، حتیٰ کہ فجر بھی وہیں پڑھی، تو صحابہ کرام جلال میں آ گئے اور حضور علیہ السلام سے نظریں بچا کر اس کو تھوڑا ڈرانے دھمکانے لگے، اس یہودی عالم کو اس کو ڈرانے دھمکانے لگے۔ اگر میں محض چشم تصور سے دیکھتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے بیٹا مل تو صرف ابھی تو حضور کے پاس ہے نا، ابھی تو مل، پھر تجھے دیکھ کیا کرتے ہیں، یعنی اس طریقے سے اس کو ڈرانے دھمکانے لگے۔ حدیث میں یہ الفاظ نہیں ہے، یہ اضافہ میری طرف سے محض چشم تصور سے جو میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کو گویا کہ نگاہوں سے دھمکی ملنے لگی۔ فاروق اعظم ایک طرف سے گھور رہے ہیں، اچھا نہیں ہوگا تیرا، تو کیا کر رہا ہے، یہ میرے محبوب کو ستا رہا ہے۔ لیکن صحابہ کرام بظاہر مجبور بھی تھے کہ اس وقت ان کے پاس اتنی رقم نہیں تھی کہ وہ حضور کی طرف سے ادا کر دیتے۔ جب اللہ کے رسول نے محسوس کیا، رے یہ اس کو دھمکی دے رہے، آنکھوں سے منہ میں دھمکی دے رہے، اس کو حیران کر رہے ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا ایسا مت کرو، اللہ سے ڈرو، یہ اپنا حق مانگنے کے لیے آیا ہے، آپ کو اس کو دھمکی دینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے ان کو تنبیہ کی، اور جب تنبیہ کی تو صبح کا سویرا پھیلا اور سورج اوپر چڑھنے لگا، تو وہ شخص اٹھ کے کھڑا ہوا اور حضور کے قدموں کو پکڑ کے کہتا ہے کہ کلمہ پڑھا کر اسلام میں داخل کر لیں۔ حضور نے کلمہ پڑھایا اس کو، فرمایا کیوں؟ عرض کیا قرضہ دینا، وقت سے پہلے آنا، آپ کے پاس آ کے بیٹھنا، آپ کو اس قدر پریشان کرنا کہ ظہر بھی میرے پاس، عصر بھی میرے پاس، مغرب بھی میرے پاس، عشاء بھی میرے پاس، رات بھر بیٹھ کے فجر بھی میرے پاس، پھر غلاموں کے مجھے ڈانٹ ڈپٹنے پر ان کو تنبیہ کرنا، یہ ساری صفتیں میں نے توریت کے اندر پڑھی تھی کہ جو آخری نبی ہوگا اس کا نام محمد ہوگا، مکے میں پیدا ہوگا، ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے گا، اور اس کی شان یہ ہوگی جو دور بھاگے گا وہ اس کے قریب جائے گا، جو محروم کرے گا عطا کرے گا، جو اس کو توڑے گا وہ اس کو جوڑے گا، اللہ اکبر، جو اس پہ ظلم کرے گا وہ اس کے ساتھ رحم کرے گا، جو اس کے ساتھ خطا کرے گا وہ اس کے ساتھ عطا کرے گا۔ یہ سب میں نے صفات توریت میں پڑھی تھی، اور میں کوئی آدمی ایسے پیسے کا لالچی نہیں ہوں کہ وقت سے پہلے آ کر کے کھڑا ہو جاؤں، میں توریت کی ان ساری صفتوں کو آپ کے اندر دیکھنا چاہتا تھا، سو میں نے دیکھ لیا ہے اور میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا ہوں۔ اور یا رسول اللہ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ میرے پاس مال بہت زیادہ ہے، میں آدھا مال اللہ کی راہ میں آپ کے قدموں پہ وقف کرتا ہوں، آپ اس کو قبول فرمائیں اور جہاں چاہیں آپ اس کو خرچ کریں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ تھے۔